बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम इरफाक मीर है और आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, तुर्की के सदर तैयब उर्दगान साहब तीसरी और आखिरी सदारती मदद के लिए उन्होंने अपना हलफ उठा लिया है। और ये जो तकरीब थी वो भी आपने देखी होगी, इनको जो नेशनल ग्रैंड असम्बली है उसमें मुनक्कद की गई, जिसमें तैयब उर्दगान साहब ने हलफ उठाया है। तीन अहम चीजें जिनके ऊपर आज मैं बात करने लगा हूं। एक तो मैंने पिछली 3-4 वीडियोस में आपसे डिस्कस किया कि तैयब उर्दगान साहब ने इलेक्शन से पहले भी और इलेक्शन में जब उन्हें हलफ लिया, बहुत सारे गैर मुल्की जितने भी सरबराहान थे उनके सामने भी ये बात की। अभी भी उन्हें एक प्रेस रिलीज जारी की, उसमें भी ये बात की है कि ये सदी तुर्की की सदी हम बनाने जा रहे हैं। अब इसमें वो कौन से इकदाम करने जा रहे हैं जिसकी वजह से ये सदी तुर्की की सदी होने वाली है। एट द एंड इस सदी के एंड के ऊपर तुर्की कैसे एक बहुत बड़ी पावर बनने जा रहा है, उसके लिए क्या इकदाम उठाए जाएंगे तैयब उर्दगान साहब की तरफ से, इसके ऊपर बात करूंगा ब्रीफली इंशाल्लाह। और दूसरा, जो उनकी फौज है, बहरी और फजाई जितनी भी फौज है, उसकी तरफ से एक खराज अकीदत पेश किया तैयब उर्दगान साहब को। उसकी डिस्कशन, उसकी वीडियोस सोशल मीडिया के ऊपर ही चल रही हैं और वो बड़ा वायरल जा रही है इन दिनों। वो किस किस्म का एक खराज अकीदत पेश किया गया उनकी फौज की तरफ से, उसके ऊपर बात करूंगा। और एक तो एक स्ट्रेटेजी तैयब उर्दगान साहब की बड़ी थोड़ी डिफरेंट सी मुझे नजर आई है, वो ये है कि उनकी काबीना के हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग, उन्हें एक काबीना का अनाउंसमेंट कर दिया। 18 रुकनी जो काबीना है उसका ऐलान उन्हें कर दिया, इसके ऊपर बात करूंगा। आपसे गुजारिश होगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। और अगर ये वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज के ऊपर देख रहे हैं तो गुजारिश होगी पेज को भी जरूर फॉलो कीजिएगा, ताकि आप तक हमारी सारी अपडेट बर वक्त पहुंचती रहे। नाज़रीन, तैयब उर्दगान साहब इलेक्शन जीत चुके हैं और जितनी भी रुकावटें थी उसके ऊपर भी ब्रीफली बात की कि बड़ी रुकावटें, बड़ी साजिशें यूरोप की तरफ से की गई, लेकिन उसके बावजूद तैयब उर्दगान साहब कामयाब हुए, अल्लाह पाक ने उनको फतह दी है। और तीसरी और आखिरी बार ये सदर मुंतखब हुए हैं तुर्की के लिए, यानी कि इसके बाद ये 2023 से 2028 तक तैयब उर्दगान साहब सदर रहेंगे तुर्की के और ये जिम्मेदारियां वो निभाएंगे। लेकिन उसके बाद ये उनकी आखिरी मुअय्यना मुद्दत है, यानी कि उसके बाद वो इसके लिए अहल नहीं होंगे। ये 3 ही बार वो सदर बन सकते हैं। और पहले ये वज़ीर आज़म रहे, 21 साल से इक़्तिदार में मौजूद हैं। तो उन्होंने हलफ लिया है 4 दिन पहले। उनकी जो तुर्की की ग्रैंड असम्बली है उसके ऊपर बहुत सारे ममालिक के सरबराहान, 78 से ज्यादा ममालिक के सरबराहान वहां पर मौजूद थे। शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान की तरफ से गए, उनकी भी एक मुलाकात हुई, शॉर्ट सी, उसके ऊपर भी बात करूंगा। सबसे अहम चीज ये है जिसके ऊपर बात करूंगा, वो इन दोनों वीडियो बड़ी वायरल हो रही है, या पिक्चरें भी देख सकते हैं, जो उनकी बहरी और बरी और फजाई जितनी भी फौज है उनकी तरफ से खराज अकीदत पेश किया गया है और 101 तोपों की सलामी दी गई है उनकी एक खराज अकीदत में। और ये पिक्चर्स आप देख सकते हैं, इनकी जो बहरी फौज है उसकी तरफ से ये तोपों की सलामी दी जा रही है, फजाई फौज की तरफ से भी। और ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं इसमें बहरी जितने भी जहाज है वहां से तोपों की सलामी उनको दी जा रही है। एक खुशी का समा है तुर्की में। और तैयब उर्दगान साहब जिस तरह इस्लाम पसंद हीरो के तौर पर उभर कर सामने आए, उनके मुखालिफ जितनी भी कुव्वतें थी, जिसके ऊपर ब्रीफली मैंने पिछली वीडियोस में भी बात की है कि किस तरह उनको मगरबी तौर पर कितना आशीर्वाद हासिल था और सेकुलरिज्म की सोच उनके अंदर कितनी गलत थी, क्योंकि तुर्की बहुत अरसा पहले मगरबी एक कल्चर के पीछे भाग रहा था। लेकिन उस तरह उसके लिए तैयब उर्दगान साहब ने बड़ी मेहनतें की हैं। अब 50% यानी कि 53% तुर्की तो उनकी बात के ऊपर कायल हो चुका और इस्लाम की तरफ आ गया। और एक इम्पोर्टेंट चीज है भी कि उनके ड्रामों के ऊपर आप एक बड़ा अहम जो जिसके ऊपर हमें एक बड़ी खुशी होती है, और देखे भी होंगे पाकिस्तानी लोगों ने, जिस तरह वो इस्लाम के लिए जो इस्लामी जो अर्तुगरुल गाजी ड्रामा है उनका और बाकी ड्रामे जितने भी हैं जिहाद के ऊपर बना रहे हैं। तो खैर, ये जो उनकी जो अकीदत खराज अकीदत पेश किया गया अफवाज की तरफ से, वो वीडियोस बड़ी वायरल है, जो उन्हें एक तोपों की इस्लामी दी, 101 तोपों की इस्लामी दी गई है। और दूसरा, इनकी जो इस्तकबाल हुआ, जितने भी 78 ममालिक से ज्यादा सरबराहान की शिरकत हुई थी इसमें, तो उसमें तैयब उर्दगान साहब के ये जो इस्तकबाल की पिक्चरें भी आप देख सकते हैं। अजीम शान एक मेला लगा, सदारती मेला, जिसमें 78 से ज्यादा ममालिक के सरबराहान की शिरकत हुई और अजीम तौर पर एक बड़ा अजीम जो इस्तकबाल है तैयब उर्दगान साहब का हुआ है। और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब की एक पिक्चर्स बड़ी वायरल है पाकिस्तान में भी, जो उन्होंने तैयब उर्दगान साहब के साथ मुलाकात की। एक तो जो उनके मुखालिफिन है उनके ऊपर बड़ी ट्रोलिंग भी कर रहे हैं कि बड़ी जबरदस्ती तौर पर वो गले मिलना चाह रहे थे तैयब उर्दगान साहब से, तो उन्होंने मिले नहीं, खैर उनकी बेइज्जती हुई। खैर, ये एक नेगेटिव पहलू है, मैं इसके ऊपर बात नहीं करूंगा क्योंकि ये ज्यादातर ये पॉलिटिक्स की बात आ जाती है। तो हमारे इस प्लेटफॉर्म से मेरी कोशिश होती है कि जो भी बात हो वो एज अ फैक्ट आपके तरफ पहुंचाई जाए। सियासत एक है ही डिवाइडेड टॉपिक है, उसके ऊपर मैं ज्यादा बात नहीं करता। तो उन्होंने इस मामले के ऊपर जब बात की, तैयब उर्दगान साहब से उनकी मुलाकात हुई है, तो एक चीज पाकिस्तान के जो उन्होंने आम एक बड़ा पेश किया और उसके ऊपर बड़ी मजाक भी उड़ाई जा रही थी उनके ऊपर कि आमू का एक तोहफा, एक गैर मुल्की अब कंट्री में जा रहे हैं वहां पर आमू का तोहफा दे रहे हैं उन्हें। खैर, पाकिस्तान में बड़े मशहूर है और इसके ऊपर बड़ी अच्छी मजाकिया गुफ्तगू भी उनके साथ हुई है तैयब उर्दगान साहब के साथ, और उनकी अहलिया भी उस टाइम मौजूद थी।
تو شہباز شریف صاحب کی بڑی اچھی ان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، اور ایک بڑی اہم انہوں نے دعوت دی ہے شہباز شریف صاحب نے طیب اردگان صاحب کو. انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ پاکستان کا دورہ کریں، اور پاکستان میں دورے کی جو دعوت تھی وہ طیب اردگان صاحب نے قبول کر لی ہے، اور وہ بہت جلد پاکستان کا دورہ کرنے جا رہے ہیں. لیکن امپورٹنٹ چیز جس کے اوپر میں بات کروں گا وہ یہ ہے کہ ترکی کی صدی کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی. خلافت عثمانیہ کے ہم جتنے قوانین ہیں اس کو نافذ کرنے جا رہے ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ کیونکہ مجھے کمنٹ میں بھی سوال ہوا ہے اس بات کے اوپر کہ یہ کس قسم کی بات. یہ مجھے یہ کہا جا رہا تھا کہ یار یہ تو ویسے ہی ہوا میں باتیں چھوڑ جا رہی ہیں، ایک پولیٹیکل بیان ہے، آپ اس کو اتنا بڑا لے کے چلیں. لیکن ایک عوامی جو لیڈر ہوتا ہے، جو لیڈر ہے، ایک تو اپنا جو جلسے میں بیان الگ اس کی ویلی ہوتی ہے، ایک بڑا اہم جو ان کا حلف کی تقریب تھی جہاں پر 78 سے زائد ممالک کے سربراہان تھے، وہاں پر بات کرنا، یورپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا، تو اس کے پیچھے ظاہری بات ہے کچھ نہ کچھ وہ جگر چاہیے اس کے لیے بات کرنے کے لیے. ہمارے پولیٹیکل لیڈرز جہاں پر یہ بات کرتے ہیں جی امریکہ یہ ہونا چاہیے، امریکہ یہ ہے، وہ کچھ بھی نہیں ہے، تو وہاں پر ان کے ساتھ ان کے آپ کے سامنے بیانات بھی کہ آگے جا کر وہ کس طرح بات کرتے ہیں، لیکن انہوں نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ بات کی ہے. اور جو اقدامات یہ اٹھانے والے ہیں، سب سے پہلی چیز ایک تو جو ترکی تھا طیب اردگان صاحب کے آنے سے پہلے مغربی کلچر کے پیچھے بھاگ رہا تھا، اور اس کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا کتنے قوانین وہاں پر چینج کیے گئے فلموں ڈراموں کے ذریعے. ایک تو ہوتا ہے نا اسلام کے متعلق یہ ایک جسچر دیا جاتا ہے، جس طرح طالبان جی آئیں گے اور بالکل جی جو نماز نہیں پڑھے گا اس کو مارا جائے گا، جو پردہ نہیں کرے گا اس کو سر قلم کر دیا جائے گا. اس طرح کا انہوں نے قوانین نہیں نافذ کیے. انہیں لوگوں کو بالکل پیار کے ذریعے خود اپنے آپ کو ڈھالا پہلے اسلام کی طرف، ہلکے ہلکے قوانین لائے. جو جس طرح ہماری جو قوم ہے وہ ڈراموں کے زیادہ سوشل میڈیا کے زیادہ قریب ہے، تو وہاں پر اسلام کو لے کے گئے، وہاں پر اسلام کا ایک بڑا پیارا جو نقشہ ہے وہ پیش کیا. ویسے بھی اسلام بڑا امن کا درس دیتا ہے، تو اس طریقے سے اسلام کو لے کے چلیں. لیکن ابھی انہوں نے یورپی طاقتوں کے سامنے یہ بات کی ہے کہ یہ صدی ترکی کی صدی ہونے والی ہے. خلافت عثمانیہ کے جتنے بھی قوانین تھے اس کو ہم نافذ کرنے جا رہے ہیں، اور خلافت عثمانیہ کو دوبارہ ہم قائم کرنے جا رہے ہیں. خلافت عثمانیہ دوبارہ قائم اس طرح ہی ہونی ہے کہ جس طرح اسلام کا جو گڑھ بن چکا تھا خلافت عثمانیہ میں، 3 براعظموں کے اوپر یہ خلافت پھیلی ہوئی تھی، تو اس طرح ہی وہ قوانین اب نافذ کرنے جا رہے ہیں. اکانومیکلی جو طیب اردگان صاحب نے ترکی کو وہ لے کے چلے ہیں، میری آپ اگر پچھلی ویڈیو دیکھیں تو آپ کو پورا ایک سٹرکچر ان کا سمجھ آئے گا، پراپر ایک جرنی 1990 سے لے کر 2023 تک کی سمجھ آئے گی کس طرح اکانومیکلی بھی وہ لے کر ترکی کو چلیں، اور اس ٹائم بڑی پاور بننے جا رہے ہیں. اتنی سیکشن کے باوجود ابھی تو معاہدہ لوزان بھی پورا ہونا ہے جولائی میں، تو اس کے بعد ان کے اوپر بہت ساری پابندیاں ہٹ جائیں گی. ابنائی فارفورس جو ان کا ایک سمندری راستہ ہے جو یورپ سے اٹیچ ہوتا ہے، اس والے سے وہ بھی بڑے ایک امپورٹنس رکھتا ہے. اور جو اس کے اوپر ٹیکسز کے حوالے سے ہے، جو اسلامک کنٹریز کو ڈکلیئر نہیں کیا جا سکتا، یہ رولز بھی ابھی ہٹنے ہیں ان سے. تو یہ جو چیزیں یہ بڑی اچھی ڈیولپمنٹس کچھ عرصے کے اندر ہونے والی ہیں. اور دوسرا انٹرسٹنگ چیز کہ 18 رکنی جو انہوں نے ایک کابینہ کا اعلان کیا ہے، اس میں ایک خاتون بھی ہے جن کا نام ہے جی ماہی نور خاتون ان کا نام ہے، اور سماجی امور کی وزیر ان کو منتخب کیا گیا، اور خواتین کے بھی جتنے بھی چیزیں ان کو بھی وہ دیکھیں گی. تو یہ جو کابینہ انہوں نے جس کا اعلان کیا، اس میں پرانے جتنے بھی لوگ تھے ان کو فارغ کر دیا گیا. وزیر داخلہ پرانے جتنے بھی تھے فارغ، وزیر داخلہ نہیں ہے، وزیر خارجہ نہیں ہے، وزیر دفاع، بڑے بڑے نام ان کو ہٹا دیا ہے. اب نئے لوگوں کو وہ لے کے چل رہے ہیں. اور اہم چیز جس کا انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے وہ یہ ہے کہ ابنائے فارفورس، یہ جو سمندری راستہ ہے، اس حوالے سے یورپ کے ساتھ جو معاہدہ ان کا ہوا تھا، اس حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو عمل درآمد یقینی بنانا چاہیے. ان شارٹ میں وہ معاہدہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، ویسے پچھلی ویڈیوز میں نے اس کے اوپر ڈسکس کیا ہوا ہے. وہ معاہدہ یہ تھا کہ جتنے بھی لوگ سمگل ہو کر یورپ میں آ رہے ہیں، اس کے اوپر یورپی جتنی بھی طاقتیں انہوں نے طیب اردگان صاحب سے یہ معاہدہ کیا ہوا ہے کہ آپ ان کو روکیں، اس کے بدلے میں ہم آپ کو کئی ارب یورو دینے والے ہیں، اور وہ دے بھی رہے ہیں. تو اس کے اوپر عمل درآمد کے حوالے سے یہ اس کابینہ کو اہم ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں. تو امید کرتے ہیں یہ ڈیولپمنٹس پاکستان کے لیے، اسلام کے لیے بہت اچھی ثابت ہوں گی. ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ضرور لائک، کمنٹ اور شیئر کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.